डियर स्टूडेंट्स, जैसा कि आपको पता है न्यू नाइन्थ का सिलेबस हमारा तब्दील हो चुका है। नाइन्थ क्लास की इंग्लिश के हवाले से हम लोग डिस्कस करेंगे। हमारे नाइन्थ क्लास के सिलेबस में हमारा जो चैप्टर नंबर 1 है वो है ट्रीटी ऑफ हुदैबिया, हुदैबिया का मुआहिदा। हम लोग सुलह हुदैबिया के बारे में डिस्कस करेंगे। एक मर्तबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में देखा कि आप सल्लम अपने सहाबा के साथ मक्का मुकरमा के अंदर खाना काबा का तवाफ कर रहे हैं। आप सल्लम ने सुबह वो ख्वाब सहाबा कराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को सुनाया। सहाबा कराम मक्का मुकरमा को देखने के लिए बेताब थे। उन्होंने तैयारी शुरू कर दी। आप सल्लल्लाहु और सहाबा कराम अपने कुर्बानी के जानवर साथ लिए मक्का मुकरमा की तरफ रवाना हुए। जब हुदैबिया के मकाम पर पहुंचे तो कुरैश मक्का ने सोचा कि आप सल्लल्लाहु अपने सहाबा के साथ जंग की तैयारी के साथ जंग करने के लिए आ रहे हैं। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने जंगी सामान शुरू कर दिया बनाना और आप सल्लल्लाहु के साथ लड़ाई के लिए तैयार हो गए। तो इधर से आप सल्लल्लाहु ने हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को सफ़ीर बनाकर कुरैश के पास भेजा, क्योंकि हजरत उस्मान गनी उनके कबीले से बिलांग रखते थे, ताल्लुक रखते थे। जब हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वहां पर पहुंचे तो उन्होंने कहा कि आप खाना काबा का तवाफ कर लें और बाकी लोगों को हम नहीं आने देते। हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि मैं आप सल्लल्लाहु के बगैर तवाफ नहीं करूंगा। इस पर उन्होंने हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को छुपा दिया और ये खबर वाज़ेह कर दी कि हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को शहीद कर दिया। तो जब ये खबर आप सल्लल्लाहु तक पहुंची तो आप सल्लल्लाहु एक बबोल के दरख्त के नीचे बैठे और सहाबा कराम से बैयत ली कि हम हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का बदला लिए बगैर यहाँ से वापस नहीं जाएंगे। इस पर सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने आप सल्लल्लाहु के हाथ पर बैयत की कि हम बदला लिए बगैर वापस नहीं जाएंगे। और ये सुनकर कुरैश मक्का की तरफ से सुहेल बिन उमरू सफीर बनकर आए। जब वो यहाँ पर आए तो मुसलमानों और कुरैश मक्का के दरमियान एक मुआहिदा लिखा गया बबोल के दरख्त के नीचे। उसी मुआहिदे को इस चैप्टर के अंदर बयान किया गया है। सुहेल बिन उमरू जो था उसने मुआहिदा लिखा और मुसलमानों की तरफ से जो सफीर थे वो हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कातिबे मुआहिदा थे। तो सबसे पहले मुआहिदा जब लिखा गया, मुआहिदे की 5 शिकें थीं। पहली शिक ये थी कि मुसलमान इस साल बैतुल्लाह का तवाफ किए बगैर वापस चले जाएं, अगले साल आएं और बैतुल्लाह का तवाफ करें, लेकिन उनकी तलवारें मियान के अंदर हों। और दूसरी शिक ये थी, अगर कोई मुसलमान होकर कुरैश मक्का के पास से मुसलमानों के पास आए मदीना मुनव्वरा के अंदर, उसको मुसलमान वापस कर देंगे। अगर मुसलमान कोई मुर्तद होकर काफिर होकर कुरैश मक्का के पास जाता है तो वो उसको वापस नहीं करेंगे। तो आप सल्लल्लाहु ने इसको कबूल फरमाया। इस पर कुरैश मक्का की जो तीसरी शिक थी वो ये थी कि 10 साल तक मुसलमानों और कुरैश मक्का के दरमियान लड़ाई नहीं होगी। और चौथी शिक ये थी कि अगर कोई दूसरा कबीला मुसलमानों या कुरैश मक्का पर हमला करेगा तो ये दोनों कबाइल मिलकर उसका मुकाबला करेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अभी तक इसके ऊपर दस्तखत नहीं किए थे, यहाँ तक कि हजरत अबू जुंदुल जो कि मुसलमान होकर आप सल्लल्लाहु की खिदमत में आए, वो बेड़ियां डाले हुए थे, जंजीरें उसके जिस्म से लिपटी हुई थी। वो वहां पर आए और उन्होंने इस्लाम कबूल किया और इस पर मुआहिदा अभी तक मुआहिदे के ऊपर दस्तखत नहीं किए हुए थे। तो हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि आप हजरत अबू जुंदुल को वापस ना करें। आप सल्लल्लाहु ने फरमाया क्योंकि अब ये हमारा मुआहिदा हो चुका है, हम इसको वापस करते हैं। आप सल्लल्लाहु ने हजरत अबू जुंदुल को तसल्ली दी और उन्हें वापस लौट जाने के लिए फरमाया।
حضرت ابو جندل وہاں سے روانہ ہوئے اور درمیانی جگہ پر یعنی مکہ اور مدینہ کا جو درمیانی جگہ تھی پہاڑوں کے اندر، انہوں نے اس قریش مکہ کو 2 آدمی تھے جو آپ کو لے کے جا رہے تھے، ان کو قتل کیا اور قتل کرنے کے بعد وہیں پر رہائش اختیار انہوں نے کر لی۔ اور اسی طرح بعد کے قافلے یہ قریش مکہ کی طرف سے مسلمان ہو کر انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نہیں آئے بلکہ حضرت ابو جندل کے پاس رہائش اختیار کر لی، اور اسی طریقے سے مسلمانوں کی تعداد بڑھتی چلی گئی، اور حضرت ابو جندل اور اس کے قافلے نے قریش مکہ کے تجارتی راستے میں روڑے اٹکائے اور انہوں نے ان کے تجارتی سامان کو لوٹنا شروع کر دیا اور مال غنیمت کمانا شروع کر دیا۔ اس پر قریش مکہ نے وہ بھی شک ختم کر دی کہ اگر کوئی کافر مسلمان ہو کر آپ کے پاس آتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو واپس کر دیں گے۔ اس کے بعد کیا ہوا، یہ شک مسلمانوں کے لیے ایک کامیابی کا پیش خیمہ ثابت ہوئی۔ یہ صرف اور صرف ثابت قدمی اور استقلال کی بنا پر تھی۔ اس چیپٹر کے اندر ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں بھی ثابت قدمی اور استقلال پر قائم رہنا چاہیے۔ ہمارا جو آج کا ٹاپک ہے وہ ہے ٹریٹی آف حدیبیہ، حدیبیہ کا معاہدہ۔ ٹریٹی آف حدیبیہ، حدیبیہ کا معاہدہ، ٹریٹی معاہدہ آف حدیبیہ، حدیبیہ کا is a significant ایک اہم ایگریمنٹ معاہدہ تھا in the history of Islam، اسلام کی تاریخ میں۔ حدیبیہ کا معاہدہ اسلام کی تاریخ میں ایک اہم معاہدہ تھا۔ The event took place، یہ واقعہ پیش آیا during the life of حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں۔ یہ معاہدہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں پیش آیا۔ A crucial contract، ایک اہم معاہدہ was signed، دستخط کیا گیا at مکہ، مکہ کے اندر between حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم and the قریش tribe، اور یہ معاہدہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور قریش قبیلے کے درمیان قائم ہوا۔ آگے ہے بیک گراؤنڈ لیڈنگ ایونٹ، اور اس معاہدے کا پس منظر اور اہم واقعہ۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ڈریم، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب دیکھا آپ پرفارمنگ دا عمرہ ان دا ہولی کعبہ، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ کے اندر عمرہ کی ادائیگی کر رہے ہیں۔ ٹو کنسیڈر دس ڈریم، اس خواب کو سمجھتے ہوئے ایز اے سائن آف ریویلیشن، ایک وحی کے طور پر، ایک وحی کے طور پر اس خواب کو سمجھتے ہوئے فرام اللہ، اللہ کی طرف سے he accompanied himself with 1400 مسلم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 مسلمانوں کے ساتھ wearing احرام کلوتھ، جو کہ احرام کے کپڑے پہنے ہوئے تھے، and decided to visit مکہ، مکہ جانے کا فیصلہ کر دیا۔ as per ancient tribe custom، پرانے عرب کے رواج کے مطابق everyone، ہر کسی کو could visit the کعبہ unarmed، ہر کوئی کعبہ میں آ سکتا تھا بغیر اسے پریشانی کے، and fighting of any kind was prohibited، اور کسی قسم کی بھی لڑائی کی پابندی تھی۔ during the 4 sacred months of the year، ایک سال کے مقدس مہینوں میں، ایک سال کے مقدس مہینوں میں کسی قسم کی بھی لڑائی کی معاملت کی گئی تھی، ممانعت کی گئی تھی، روکا گیا تھا۔ وہ مہینے کون سے تھے؟ ذوالقعدہ، ذوالحج، محرم اینڈ رجب۔ therefore، اس لیے مسلمز embarked on their journey، مسلمان اپنے راستے پر روانہ ہوئے in the expectation that، یہ توقع کرتے ہوئے قریش would respect their customs، کہ قریش ان کے رواج کی عزت کریں گے and recognize their peaceful intentions، اور ان کے ایک پرامن ارادے کی عزت کریں گے، ان کی پہچان کریں گے to make the حج، حج کرنے کے لیے but the قریش proved مسلم wrong، لیکن قریش نے مسلمانوں کو غلط قرار دیا۔
اس کے اندر ہمارے پاس صرف اور صرف پہلے لیکچر کے اندر ہمارے پاس 2 پیراگراف ہیں جس کی میں نے ٹرانسلیشن کر دی ہے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.